Assalamu alaikum, hello and welcome to World Cup special transmission powered by Spark Smartphone, Food Panda and presented by Sunsilk. मैं हूं आपका मेजबान नजीब उल हसनैन और 29th गेम ऑफ आईसीसी मेंस T20 कहां से हो गया आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप और आदत इतनी हो गई है बोलने की तो आज ये निकल गया मुझसे. खैर मूविंग ऑन, आज प्री टूर्नामेंट फेवरेट्स यानी इंग्लैंड और साथ साथ इंडिया, जो कि दोनों अगर किसी भी एक्सपर्ट से पूछा जाए तो इस वर्ल्ड कप में अपने फाइनल फोर में से उनको बाहर नहीं निकाल रहे थे वो. और अब किस्मत बिल्कुल दोनों की मुख्तलिफ है. इंग्लैंड स्ट्रगल कर रही है बुरी तरह से और इंडिया अनबीटन है. तो लखनऊ में ये मुकाबला होने जा रहा है. टॉस जीता इंग्लैंड ने और किया है बॉलिंग का फैसला. मेरे साथ मौजूद हैं मेरे एक्सपर्ट्स बासित अली, अजहर अली, कामरान अकमल और हमें ज्वाइन करेंगे आज हमारे साथ होंगे शाहिद हाशमी साहब वीडियो लिंक पे. तो सबको वेलकम टू द शो. और इससे पहले हम आज के ऑल इंपॉर्टेंट गेम पे बात करें, हम बात करेंगे कल के मैचेस के हवाले से पहले. और कल क्या जबरदस्त मुकाबले हुए. दिस टूर्नामेंट इस को ये कहना गलत नहीं होगा कि ये अंडरडॉग्स के लिए बड़ा जबरदस्त टूर्नामेंट रहा है. नेदरलैंड ने अपने आप को बखूबी प्रूफ किया है. नेदरलैंड के कल के मुकाबले पे बासित भाई क्या कहेंगे? सबसे पहले उनसे आते हैं. आदाब. नेदरलैंड ने ये बता दिया है कि बांग्लादेश जो है ना अपने घर का ही शेर है. आप देखें बड़ी बड़ी टीमें जाती हैं बांग्लादेश और वो सीरीज जीत जाते हैं, क्योंकि माइंडसेट जो बना हुआ है ना कि अपने मतलब की पिच बना लो, लेकिन जब बाहर जाके खेलते हैं तो जीरो हो जाते हैं. नेदरलैंड अभी वो टीम है जो ऊपर आ रही है, क्वालिफायर्स खेल के ऊपर आई है. उसके बाद आप इस तरह मैच हार रहे हैं. और शाकिब ने कल जो एक इंटरव्यू दिया है कि 229 रन ज्यादा थे. अगर वो ज्यादा थे तो शाकिब को चाहिए था, बांग्लादेश गया था ना एक दिन के लिए, फिर वापस ही नहीं आता. कप्तान ऐसे इंटरव्यू थोड़ी देता है. आप हार गए, खराब क्रिकेट खेले ना, बोले. उनके यहाँ इंटरनल बहुत ज्यादा पॉलिटिक्स है जो नजर आ रही है, सामने नजर आ रही है. बिल्कुल सही नजर आ रही है, बिल्कुल सही है. अजहर, नेदरलैंड की अगर बात करते हैं तो उन्होंने जिस तरह से खेला है ये पता चल रहा है कि उनके यहाँ बड़ा इस बात पे मजाक हो रहा था कि ये एक जॉब की तरह लगता है, 9 से 5 का वनडे मैच इतना लंबा होता है. लेकिन वो कुछ प्रूफ करने आए थे, क्वालिफायर से यहाँ तक आना और फिर यहाँ आके इन टीमों को हराना. पहले साउथ अफ्रीका जैसी बड़ी टीम को, और अब बांग्लादेश भी कोई नई टीम नहीं है, एक बड़ी टीम ही कंसिडर होती है, इतने अरसे से खेल रही है, उनको इस तरह से शिकस्त देना. अपार्ट फ्रॉम लास्ट गेम वो बिल्कुल ही आउटप्लेड बाय ऑस्ट्रेलिया, जिस तरह उन्होंने इतना बड़ा टोटल कर दिया. उसके अलावा अगर आप देखें थ्रू आउट एक टीम नज़र आई है. फील्डिंग साइड देखें, फिटनेस देखें उनकी, फिर उनका मिडिल ऑर्डर देखें, स्पेशली जिस तरह वो अंडर प्रेशर खेलते हैं. इस मैच में भी अगर देखें कंडीशन इतनी आसान नहीं थी, लेकिन कैप्टन ने देखें कैप्टन नॉक फिर अगेन खेली 68 रन की 89 बॉल्स पे. लेकिन ये कि थ्रू आउट एवरीवन कंट्रीब्यूटेड. नीचे तक इनकी बैटिंग है. अक्सर मैचों में देखा इनकी 6 विकेटें भी गिर गई हैं. इनके नीचे लोअर ऑर्डर बड़ा जिस तरह हम बात करते हैं कि यार एक्सपीरियंस टीमें खेलती है ना, जिस तरह ऑस्ट्रेलिया को देखते हैं बड़े कि एंड तक फाइट करते हैं, एंड तक उनकी टेल भी फाइट करती है. तो वो चीज़ इनकी टीम में नजर आ रही है अभी इस वक्त फिलहाल. मैं नहीं जानता कि अगले 4-5 साल 6 साल में क्या होगा, लेकिन इस टाइम इनकी टीम ऐसी जरूर है कि किसी भी टीम को ऑन देयर डे बड़ा टफ टाइम देगी. साउथ अफ्रीका के अपसेट हम देख चुके हैं. बांग्लादेश स्टिल टेस्ट प्लेइंग नेशन, कितने अरसे से वो वर्ल्ड कप्स में आ रही है, और ये नेदरलैंड्स को कभी भी कोई भी रेट नहीं करता. T20 वर्ल्ड कप में परफॉर्मेंस इनकी लास्ट ईयर बेहतर थी, अब उससे भी बेहतर है. 50 ओवर क्रिकेट में हम कहते हैं यार कि ये जब आते हैं तो 50 ओवर में जारी बात है T20 में एक आधा तुक्का लग जाता है. लेकिन उन्होंने ये बताया कि वो जो T20 में लगा वो तुक्का नहीं था. अब वो 50 ओवर क्रिकेट हार जीत गेम का हिस्सा है, लेकिन हर मैच में दूसरी टीम को कम्पीट करना, टेस्ट प्लेइंग नेशंस को कम्पीट करना, फिर वर्ल्ड कप क्वालिफायर में क्वालिफाई करके आना, उधर भी टेस्ट प्लेइंग नेशंस को हराना. बिल्कुल आई थिंक ये साबित करता है कि इन टीम में बहुत जान है. होपफुली इनकी जो इनका बोर्ड है, जो भी क्रिकेट की एसोसिएशन है, वहाँ पे ग्रोथ वहाँ से आगे बढ़े ना, वो आगे बढ़े. वरना ये होता है यार कि समटाइम कुछ अच्छे प्लेयर्स इकट्ठे हो जाते हैं, फिर उसके बाद जारी बात है वो टीम ब्रेक होती है और फिर वो बेचारे. बिल्कुल सही है. उस तरह नहीं. कामरान बहुत ज्यादा नाराज हैं बांग्लादेश से, बार बार कह रहे हैं कि इस टीम को अब ये आ गया है वक्त कि ये अच्छा करे, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करके दिखाए, कुछ सेमीफाइनल वगैरह तक पहुंचे. लेकिन ये तो बिल्कुल जो है वो इस इवेंट में भी ऑफ कलर ही नजर आए. देखिए ऑफ कलर काफ़ी अरसे से नजर आ रहे हैं. जैसे बासित भाई ने बताया, इनके आपस के मामलात पहले ठीक होने चाहिए, फिर जाके क्रिकेट अच्छी खेलेंगे.
ایز اے ٹیم کھیلیں گے. اب دیکھیں محمد اللہ اسٹل 7ویں نمبر پہ 100 کیا ہوا ہے, ثاقب کبھی 4 پہ آ رہا ہے, کبھی 5 پہ آ رہا ہے, اور ناظم الحسن جو شانٹو ہے کبھی 3 ہے, کبھی اوپن کر رہا ہوتا 4 پہ آ گیا. تو یہ چیزیں چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اور میرے خیال سے اس وقت تک تو ان کو اس لیول پہ, پاکستان کے لیول پہ جو ایشین کی سری لنکا ٹیم ہے, اس کے لیول پہ آنا چاہیے, اوپر امپروومنٹ کرنی چاہیے. اور میرے خیال سے نیدرلینڈ نے ان کی کرکٹ, میرے خیال سے کل کے میچ, ٹھیک ہے انگلینڈ سے بھی ہارے ہیں, کل میچ جیت کے نا ان کی کرکٹ کی تباہی کر دی ہے, ایکسپوز کر دیا ان کو کہ یہ اس قابل نہیں ہے. ہم لوگ آنے والے ٹائم پہ ان کی جگہ لے سکتے ہیں, جیسی انہوں نے کرکٹ کھیلی ہے اس ورلڈ کپ میں, بڑی زبردست. اور سب سے اچھی چیز کیا کہ ان کے پاس بالنگ جو ہے وکٹ کے مطابق, کنڈیشن کے مطابق وہ بالنگ میچ جتوا کے دے رہی. ٹھیک ہے بڑی ٹیم سے انہوں نے رنز کروا لی ہیں, آسٹریلیا سے, ساؤتھ افریقہ, لیکن یہ ہے کہ ایسی ٹیموں کو وہ پکڑ لیتے ہیں. اور میرے اگر میں سمجھوں کہ اب ان کا پاکستان کے ساتھ اب میچ ہوتا ہے نا 3-4 میچ کے بعد, تو شاید یہ پاکستان کو بھی ٹف ٹائم دے سکتے ہیں. سری لنکا کو بھی انہوں نے ٹف ٹائم دیا, 260 کی ہے, تو اچھی چیز ہے. تو میرے خیال سے بنگلہ دیش کو پہلے کپتان کو سوچنا پڑے گا, کپتان کو سوچنا پڑے گا, پلیئرز کو, مینجمنٹ کو, اور بورڈ کو بڑے سخت ایکشن لینے پڑیں گے اگر کرکٹ بہتر کرنی ہے. باسط بھائی کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ اس ٹورنامنٹ میں نا بسائڈ انڈیا, آسٹریلیا, سب کو پتہ بڑی ٹیم ہے, نیدرلینڈ وہ ٹیم ہے جس نے ایشین ٹیموں سے اچھا پرفارم کیا. وہ ایک گیم اگینسٹ آسٹریلیا کے علاوہ, کیونکہ وہ 300, ہمارے تو 4 میچ ہو گئے نا, لیکن یہ وہ ٹیم ہے جو ڈے بائی ڈے امپروو کر رہی ہے, امپروومنٹ نظر آئی ہے. بالکل صحیح ہے, بالکل. نیوزی لینڈ نے بھی کل 388 کھائے ہیں, تو مطلب کہ آن دا ڈے اگر آسٹریلیا جیسی کوئی بھی بڑی ٹیم اگر ڈومینیٹ کرتی ہے کسی بالنگ اٹیک کو, تو بڑا ٹوٹل تو بن سکتا ہے. بالکل صحیح ہے. شاہد صاحب ہمارے ساتھ ہیں. شاہد صاحب, ہم بات کر رہے ہیں اس وقت نیدرلینڈ اور بنگلہ دیش کے اس گیم کی, اور ساتھ ساتھ مجھے یہ بھی خیال آ رہا تھا جو بنگلہ دیش کی پرفارمنس ہے, افغانستان بھی اس بات پہ افسوس کر رہا ہوگا کہ ان سے کیوں آ رہے ہیں, ان سے نہیں ہارنا چاہیے تھا, تو آگے کے راستے اور کھل جاتے. کیسے دیکھتے ہیں کل کے میچ کو؟ یہ پہلا میچ تھا, وہ 156 پہ افغانستان آل آؤٹ ہو گئی تھی. افغانستان یقیناً افسوس کر رہی ہوگی کہ انہوں نے کیوں ہارا, لیکن ہم بار بار کہتے ہیں کہ چھوٹی ٹیمیں, جو ایسوسیٹ ٹیمیں یا چھوٹی ٹیمیں ہوتی ہیں, وہ ہمیشہ سیکنڈ بالنگ میں جیتتی ہیں. 38 رن سے ساؤتھ افریقہ کو ہرایا تھا, 87 رن سے بنگلہ دیش کو ہرایا, اور بالکل کلو لیس. کل پریس کانفرنس میں بھی شاکب الحسن کہہ رہے ہیں مجھے نہیں پتا ہم کیوں ہار گئے, یہ ہماری ورلڈ کپ میں, ہماری تاریخ میں سب سے بدترین پرفارمنس ہے. تو بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کو چاہیے کہ شاکب الحسن سے جتنی جلدی پیچھا چھڑا لیں اچھا ہے. وہ اپنی مرضی پہ کھیلتے ہیں, 2 دن کے لیے چلے گئے, وہ ڈھاکہ ٹیم کو چھوڑ کے چلے گئے جی اپنے ٹرینر سے. اس کا مطلب ہے آپ اپنے کوچ پہ عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں کہ میں اپنے ٹرینر کے ساتھ ٹریننگ کروں گا, تو اس کا مطلب ہے آپ کا کوچ صحیح ٹریننگ نہیں کرا رہا. اور پھر اسی طرح وہ محمود اللہ کو لینے کے لیے تیار نہیں تھے. محمود اللہ کو سینچری کے بعد 7ویں نمبر پر آپ بھیج رہے ہو, اور پھر 230 اتنا بڑا اسکور نہیں تھا, وہ کہہ رہے ہیں بڑا اسکور کر دیا تھا اس پچ پہ. تو شاکب الحسن کے موڈ پہ اگر بنگلہ دیش کو کرکٹ چلانی ہے تو بہت برا ہوگا. اور نیدرلینڈ نے کل بڑی اچھی پرفارمنس دی. ان کے باس ڈی لیڈی نے آ کے کہا کہ آئی سی سی کو اب ہمیں بڑے نیشن کی طرح ٹریٹ کرنا ہوگا. اور ان کے 4 مین پلیئر, اسٹیفن مائبرگ انجرڈ ہو گئے ہیں, وہ بڑے اچھے اوپنر ہیں. گوٹینگ ٹیم کے ساتھ نہیں آئے, کرس پرنگل ٹیم کے ساتھ نہیں آئے. اگر وہ 3-4 پلیئر بھی ہوتے تو وہ اور بھی زیادہ اپسیٹ کرتے. ٹام کوپر بھی ہے, چھوڑ دیا ٹام کوپر. ہاں لیکن اچھا موونگ آن, کیونکہ اس میچ میں بڑا مزیدار یہ مقابلہ ہوا, اس پہ ہم نے کافی بات کی, لیکن یہ کہنا غلط نہیں ہوگا, آئی تھنک آپ لوگ بھی اگری کریں گے, جو کل کا پہلا جو میچ تھا وہ بھی بہت شاندار تھا اور اس ورلڈ کپ کا بہترین میچ تھا. وڈ یو اگری باسط بھائی؟ اس سے پہلے ایک بات یہ کہوں گا, مجھے لگتا ہے شاکب کا آخری وہ ہے, وہ تو نظر آ ہی رہا ہے, نہیں کپتانی سے بھی. اب وہ میرے خیال ہے اس کو کھیلنے ایسے نہیں لگا کہ یار 388 ہے تو بس جلدی سے ہٹیں ماریں. پراپر بیٹنگ, سارے بیٹسمینوں نے بیٹنگ کی ہے. جمی نیشم ایون نیچے کھیل رہے تھے تو ان کو بلیو تھا کہ وہ یہ میچ فنش کریں گے. تو انفارچونیٹلی 4-5 رنوں سے وہ رہ گئے, لیکن وٹ اے گیم آف کرکٹ دونوں سائڈ سے. اگر آپ دیکھیں, کل ہم یہی بیٹھے بات کر رہے تھے جب میچ دیکھ رہے تھے کہ کتنا پریشر تھا, آسٹریلین کتنا مینٹلی ٹف ہیں, سب کچھ ہے, لیکن ان کی جو چہروں سے پتہ لگ رہا تھا کہ ان کی ہارٹ بیٹ کتنی تیز چل رہی ہے, فیلڈرز کی ہارٹ بیٹ کتنی تیز چل رہی ہے. تو آئی تھنک کہ اگر کسی پلیئر نے, ینگسٹر نے اگر یہ سیکھنا ہے کہ یار انڈر پریشر کیسے کھیلتے ہیں اور کیسے پریشر پڑتا ہے آپ کے, تو کیسے ٹریننگ کرنی پڑے گی اس کے لیے, تو کل کا میچ تھا کہ جس میں بیٹنگ بھی ٹاپ A+ بیٹنگ ہو رہی تھی اور A+ جو ہے وہ فیلڈنگ ہو رہی تھی. لبی شین نے جو وہ چوکا بچایا لاسٹ اوور میں, انڈر دیٹ اماؤنٹ آف پریشر
اور یہ 1% جس کو ہم کہتے ہیں وہ ایسے میچوں میں جو ہے وہ سامنے آتے ہیں اور جو ان کو بہتر کرتا ہے وہ آخر میں جیتا ہے. آئی تھنک کوئی زیادہ ڈفرنس نہیں تھا. نیوزی لینڈ کو کہہ سکتے ہیں کہ یار تھوڑے سے ان کی فیلڈنگ جو ہے وہ لیٹ ڈاؤن کر گئی. ادروائز آئی تھنک کہ میرا خیال ہے اٹ واز اے ٹاپ بیٹنگ ڈسپلے. پچ بہت اچھا تھا اور ہائی الٹیٹیوڈ پہ تھا, چھکے بھی دور دور جا رہے تھے, لیکن اٹ واز اے امیزنگ گیم ٹو واچ. آئی تھنک کہ جو لوگ ایون نیوزی لینڈر نہیں ہے, آسٹریلین نہیں بھی ہے, انہوں نے بھی ہمارے سمیت بہت زیادہ انجوائے کیا اس گیم کو. کامران, یہ جو امپورٹنٹ بات کی طرف اشارہ کیا ہے نا اظہر نے, کہ آپ دیکھیں یہ ہوتا ہے نروس پہ قابو رکھنا, کہنا آسان ہے, بٹ جو اس کی اگزامپل دی ہے کہ اس مومنٹ پہ جب آپ کو لگ رہا تھا یہ میچ آپ کے ہاتھ سے چلا گیا ہے, جو فیلڈنگ کی ہے آسٹریلیا نے, کیا کہیں گے؟ دیکھیں فیلڈنگ دونوں ٹیمیں تو مانی جاتی ہیں نا فیلڈنگ میں, تو یہ گیو اپ نہیں کرتے, لاسٹ بال تک ایفرٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور بالرز جب بیڈ ڈے ہوتا ہے نا تو فیلڈنگ اٹھاتی ہے, کوئی اچھی فیلڈنگ کر کے, اچھی باؤنڈری سیو کر کے, اچھا رن آؤٹ, یہ ساری چیزیں کل نظر آئی. اچھی فیلڈنگ, بری فیلڈنگ بھی نظر آئی جیسے نیوزی لینڈ نے دکھائی ہے. لیکن یہ یہاں پہ یہ دیکھیں کہ دونوں ٹیمیں اس وقت ورلڈ کپ کی ٹاپ بالنگ لائن اپ ہے. بالکل صحیح. ایسی کنڈیشن میں جب بالنگ ہاتھ لگ جاتی ہے نا تو بیٹسمین پھر اس کا پورا فائدہ اٹھاتے ہیں. یہ بیٹنگ کا کل نظر آیا ٹیلنٹ, اور گیو اپ نہیں کیا لاسٹ بال تک. اور اچھی چیز یہ ہے کہ ٹیل نے پورا ساتھ دیا. ٹیل نے یہ نہیں سوچا کہ میچ ہار گئے ہیں, چیزنگ میں 388 رنز سوچنا اور اس کے قریب جانا, 5 رن سے میچ ہارنا, اس کا مطلب ہے کہ یہ پروفیشنل ٹیمیں, بڑے پلیئرز ہیں, ایسے اس ٹورنامنٹ میں اچھا پرفارم نہیں کرے. آسٹریلیا نے دکھایا اپنا آپ, جیسے انہوں نے کم بیک کیا, جیسے انہوں نے کل بیٹنگ کر کے دکھائی ہے. بالنگ میں مار پڑ رہی تھی لیکن وہ ان کو یہ نہیں لگ رہا تھا کہ ہمارا میچ ہاتھ سے نکل گیا. انہوں نے ایفرٹ لاسٹ تک کی ہے. اس کے بعد جو جیمی نیشم نے آ کے بیٹنگ کی ہے, جو سنبھالا ہے, لاسٹ اوور تک گیا ہے, یہ چیزیں ہیں کہ ٹیم کو لفٹ کرتی ہیں. تو میرے خیال سے چیز کرنا, بیٹنگ کرنا اور اپنے باڈی لینگویج پازیٹیو رکھنا, کل کے میچ میں ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں. یہ انڈر 15 انڈر 19 جیسے ارجن نے بات کی ہے نا, یہ ان کے لیے سب سے بڑا میچ ہوگا. اگر کھیلنا سیکھنا تو ضرور دیکھیں. کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ ایڈ ضرور کرنا چاہیے. دونوں سائڈ سے بالنگ کا ضرور میں دیکھتا ہوں کہ آف لائن بالنگ بہت زیادہ ہوئی. مچل اسٹارک کی ہم شروع میں یہ بات کر رہے تھے کہ آسٹریلیا کی بالنگ کمزور بھی ہے, کیا ابھی بھی کمزور نظر آ رہی ہے کل کے میچ کے بعد؟ اسٹارک اس ٹائم بہت آؤٹ آف فارم ہے. اگر آپ دیکھیں نیا بال دیکھ لیں, پرانا بال دیکھ لیں, ایون لاسٹ اوور میں بھی بہت لکی رہ گئے وہ, کیونکہ ایک وائڈ کا چوکا بھی کرایا, پھر فل ٹاس لکیلی تھوڑا سا شاید ریورس ہو گیا جس کی وجہ سے وہ جس پہ وہ رن آؤٹ ہوئے وہ مس ہو گیا. تو اسٹارک کا بڑا کنسرن ہے آسٹریلیا کو اس وقت کہ وہ رنز بہت, آئی تھنک کنسیڈ اکانومی ریٹ ان کا بہت ہائی ہوگا اگر ہم کو پورے ٹورنامنٹ کا سیٹ. کل تو اسٹارک نہیں, نیوزی لینڈ کی بھی ٹرینٹ بولٹ, میٹ ہینری پورے ایکسپوز ہوئے, کیونکہ وکٹ ایسی 388 ایسے نہیں بنتا. دیکھیں یہ صرف پتہ کس کو, وارنر نے بھی ٹھیک ہے 81 رنز بنائے ہیں, لیکن جو ٹریوس ہیڈ نے ڈومینیٹ کیا ہے نا, جیسے اس نے بیٹنگ کی, اس لیے ان کی بالنگ بالکل ہی ایکسپوز ہو گئی کل. بالکل صحیح ہے. بالکل پاکستان نے شروع کیا ایک وکٹ سے, ورنہ اس ٹورنامنٹ میں جو لوئسٹ مارجن تھا وہ 38 رن سے تھا, اور لوئسٹ مارجن بائی وکٹ 4 وکٹ سے تھا جو نیوزی لینڈ کو انڈیا نے ہرایا تھا. لیکن جس طرح بات ہو رہی تھی, جیمی نیشم بہت اچھے پلیئر ہیں, وہ چینج کرتے تھے میچ کا, لیکن آخری 2 اوور میں دیکھیں آپ 32 رن چاہیے تھے. جارج ہیزل ووڈ کو شروع میں ہی چھکا لگ گیا تھا, لیکن انہوں نے 19 رن بچا کے دیے مچل اسٹارک کو. اور جس گیند پہ رن آؤٹ ہوئے جیمی نیشم, یا تو وہ باہر جانی چاہیے تھی, فل ٹاس تھی لیکن اوپر آئی بلے پہ, اور یا ایسا سلو مارتے کہ بھاگ کے 2 رن لے لیتے. اور جوش انگلش نے جس طرح تھرو گیدر کی, دور تھی تھرو, اس کے بعد انہوں نے ڈائیو کر کے جس طرح جیمی نیشم کو آؤٹ کیا ہے, تو بیڈ لک رہی نیوزی لینڈ کی. لیکن نیوزی لینڈ کا ہارنا ہمارے لیے اچھا ہے. اچھا, ابھی بھی ہم یہ سب سوچ رہے ہیں, اس پہ ہم آگے بات کریں گے, اس پہ آگے بات کریں گے, بٹ آن دی ادر سائڈ آف دس بریک ہمارے ساتھ رہیے. Glad to have you back once again to our special transmission. اور آج کا میچ بگ گیم بٹوین, سو دونوں ٹیموں کی کیا اسٹرانگ پوائنٹس ہیں, کیا ویکنیسز ہیں, کون جیتا ہے کتنی بار, آپ کو دکھاتے ہیں فوڈ پینڈا ہیڈ ٹو ہیڈ میں. جی تو باسط بھائی, آج کے میچ کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اور یہ پری ٹورنامنٹ فیورٹ تھے, سب کہہ رہے تھے کہ انگلینڈ تو پہنچے گا ہی پہنچے گا, بٹ انگلینڈ خود ایڈمٹ کر رہا ہے کہ ہم سے بہت غلطیاں ہوئی اور ہم نے ون ڈے کرکٹ پہ صحیح سے فوکس ہی نہیں کیا.
पहले तो ये कि आज इंडिया पहली दफा बारी ले रहा है। हमेशा टॉस जीतता था जब भी बैटिंग करता था, बाद में और मैच जीत रहा था। बिल्कुल अच्छी चीज है इनके लिए कि बिफोर नॉकआउट्स ये पहले बारी ले, और पहला ओवर बैटिंग खेला इंडिया ने आज पूरे 5 मैचों में। बिल्कुल सही कि विली भाई खुशनसीब डेविड विली कि उन्होंने मैडिन ओवर करा। थोड़ा चेंज है ना पिच। आज देखना होगा कि इंडियन बैटर्स का क्या एटीट्यूड है, क्योंकि जब वो चेज कर रहे होते हैं बिल्कुल ही डिफरेंट एटीट्यूड में होते हैं, चाहे हमारे खिलाफ हो चाहे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हो। आज ये चीज नजर आ रही है कि आज ये किस तरह बिल्ड करते हैं। आया ये 10 ओवर में 60 प्लस पे जाते हैं या 50 के अंदर रहते हैं। तो आज बिल्कुल ही डिफरेंट सिनारियो देखेंगे भी और सीखने का मौका भी मिलेगा। देखेंगे भी और सीखने का मौका भी मिलेगा। इंग्लैंड स्ट्रगल कर रही है, किसी मैच में पहले बैटिंग भी ट्राई करनी चाहिए कि वो ये कर सकते हैं कि अपनी तैयारी हो जाएगी। क्रंच मैच में सेमीफाइनल में जाके अगर वो टॉस हार जाएंगे तो क्या होगा। लेकिन रोहित इसमें भी कंफर्टेबल नहीं लग रहे थे, वो इस वक्त भी यही चाह रहे थे कि वो चेज ही करें। जी बिल्कुल, ऐसे ही उनका एक है प्लस पॉइंट है कि वो चेस बहुत ज़बरदस्त करते हैं। और जैसे पहला ओवर खेला उसमें भी कंफ्यूज ही लगा वो, जैसे टॉस पे लग रहा था। लेकिन अच्छी चीज़ है कि बड़ी टीम के खिलाफ वो पहले बैटिंग कर रहे हैं। ऑलरेडी वो टॉप 4 पे पहुंच गए हुए हैं, तो एक प्रैक्टिस मिलेगी। अभी इसके बाद 3 मैच हैं, 3 से 4 मैच है, तो उसमें भी अभी 1-2 मैचेस में और उनको बैटिंग करनी पड़ेगी। प्रॉपर अपने आप को तैयार करके जाना चाहिए। नेवर नो, फाइनल नॉकआउट में पहले बारी आ सकती है। एक अच्छा टाइम है उनको मिल गया अच्छी क्वालिटी बॉलिंग के खिलाफ। ठीक है, फॉर्म में नहीं है तो अपनी एक रन लंबे करे, थोड़ा सीम हो रहा है, थोड़ा टाइम लेना पड़ेगा। 10 ओवर्स एक लंबा टोटल बनाना पड़ेगा। मेरे ख्याल से दोनों टीमों की आपने वीकनेस की बात की है। इस वक्त इंडिया के पास बॉलिंग भी उतनी जबरदस्त है, बैटिंग भी उतनी जबरदस्त है। इंग्लैंड टीम स्ट्रगल करते हुए नजर आ रही। बैटिंग हो जाए, चाहे बॉलिंग हो जाए, चाहे फील्डिंग हो जाए, कैप्टनसी हो जाए, तीनों शोबों में इस वक्त बहुत डाउन है। बिल्कुल सही है। शाहिद साहब, इंग्लैंड ने अपने सारे 15 प्लेयर्स खिला भी लिए, सबको ट्राई भी कर लिया, अपने वाइस कैप्टन को 3 मैचेस में बिठा कर भी रखा, सब सारे लवाजमात ट्राई करने के बाद भी वो रेसिपी फॉर सक्सेस नहीं बना पा रहे। बिल्कुल ऐसा ही है। मुझे ऐसा पिछले साल ऐसा इंग्लिश प्रेस में आया था कि इंग्लिश टीम ये सोच रही है कि अब वनडे क्रिकेट खत्म हो जाएगी, अब सिर्फ T20 क्रिकेट रहेगी और टेस्ट मैच रहेंगे। तो उन्होंने पिछले 4 साल में उस वर्ल्ड कप से इस वर्ल्ड कप तक 56 टेस्ट मैच खेले और सिर्फ 42 वनडे खेले। और वो जब से द 100 उनका सक्सेसफुल हुआ है, T20 के वर्ल्ड चैंपियन बने, तो उन्होंने वनडे की तरफ तवज्जो देना कम कर दी थी। और फिर यहाँ जो उनके बॉलर हैं उनको उन्होंने ज्यादातर बॉलिंग ऑलराउंडर रखे कि वो बॉलिंग भी कराएंगे, बैटिंग भी कराएंगे। वनडे में आपको पक्के बॉलर्स, पक्के बैटर्स चाहिए होते हैं। और अजीब क्लूलेस से नजर आ रहे हैं बटलर। उनकी कप्तानी पे भी बड़े सवालिया निशानात उठ रहे हैं। उन्होंने 2 गलत फैसले किए टॉस जीतने के बाद। आज का फैसला देखते हैं कि सही साबित होगा या नहीं। शायद उन्होंने सोचा हो कि इंडिया पहले बैटिंग में बहुत हम पकड़ लेंगे, शायद उन्हें वो चेज में अच्छे हैं, शायद उस वजह से उन्होंने ये फैसला किया। जी बिल्कुल, ये तो क्लियरली यही वजह नजर आती है। कामरान, बटलर की कप्तानी पे क्या कहेंगे, क्योंकि बहुत ही ज्यादा नजर आ रहा है कि वो भी क्लूलेस से कैप्टन है। देखिए, वो नज़र तो आया वनडे में, तो उसकी कैप्टनसी बिल्कुल ही एक्सपोज हो गई है। जहाँ तक वनडे उन्होंने 100 बॉल की तरफ ज़्यादा ध्यान दिया, T20 की तरफ ज़्यादा दिया, टेस्ट मैचेस की तरफ ज़्यादा दिया। मेरा नहीं किया एज ए प्लेयर्स आप प्रोफेशनल है। जब आप क्या नाम है, आपको पता है कि T20 भी खेलना, वनडे भी खेलना, तो उसके लिए आप तैयारी करते हैं। सिस्टम वही है जो उनका शुरू से चलता हुआ आ रहा है, चाहे वनडे हो चाहे T20 हो। ये सिर्फ फ़र्क ये नज़र आया कि जब आप इतना ज़्यादा अपने आप में ले लेंगे, कॉन्फिडेंस ले लेंगे, इतना ओवर कॉन्फिडेंस, तो फिर उसका फिर आपको कहीं ना कहीं वहाँ पे लाज रखनी पड़ती है, मैनेज करना पड़ता है। इंजरीज के इनके इतने इश्यूज हैं वनडे क्रिकेट में, और जैसी बातें कर रहे हैं कि वनडे क्रिकेट ख़त्म हो जाए, इन्होंने थोड़ी करनी ख़त्म, करनी ICC ने है। अगर उन्होंने डिसीजन लेना, मौका मिल रहा है तो तैयारी करते हैं। एज ए बड़ी टीम में प्रोफेशनल प्लेयर्स भी खुद सोचते हैं। ये नहीं अब फ्रेंचाइज इतनी हो गई है तो वो भी एक मेरे ख्याल से इंटरनेशनल क्रिकेट को डैमेज कर रहा है, वनडे क्रिकेट को स्पेशली कर रहे हैं। तो इस चीज़ पे अब बोर्ड्स को सोचना पड़ेगा लॉन्ग टर्म के लिए कि फ्रेंचाइज क्रिकेट में किन प्लेयरों को जाने देना, अपने मेन प्लेयरों को रोकना, कि फ्री छोड़ना, और ऐसे इवेंट आएंगे तो फिर थके हुए नजर आएंगे, जैसे इंग्लैंड और पाकिस्तान की टीम थकी हुई नजर आ रही है। ठीक है, यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे।
शुभमन गिल को बासित भाई बड़ा एंजॉय कर रहे हैं इस आउट को, आउट भी, और जो बॉलिंग पे काउंटर अटैक कर रहा है रोहित ने वो भी, क्योंकि ये जो बॉल कर रहा है बहुत आला सीम हुआ है और इंडिया में अमूमन स्विंग कम नजर आ रहा है सिवाय लेफ्ट आर्मर के। इन लोग का बॉल जो सीम हो रहा है इसका मतलब है पिच में थोड़ा सा जूस है, पिच में जूस है जिसका ये फायदा उठा सकते हैं। अजहर क्या सोच रहे हैं इस डिसमिसल के बाद? ये तो प्रॉपर इंग्लैंड वाली डिलीवरी है, जिस तरह इंग्लैंड में अक्सर देखते हैं ना कि हल्का सा गेंद हवा में बाहर निकल के सीम पड़ के अंदर आता है, तो बड़ा ज़बरदस्त बॉल इस पिच पे थोड़ा है, लेकिन वो काउंटर अटैक करते हैं क्योंकि इनकी पेस नहीं है बहुत ज़्यादा बॉलर्स की ना। तो रोहित शर्मा ने स्पेशली विली के अगेंस्ट फीट यूज़ किए, उसको अंडर प्रेशर किया। अदरवाइज अगर जगह पे गेंद गिरा और आप अपनी जगह पे खड़े होकर खेल रहे हैं तो इतना आसान नहीं है उस पर रन बनाना, तो रन करने पड़ते हैं। अर्ली ऑन नए बॉल पे हेल्प मिलती है फास्ट बॉलर्स को, तो यही चीज़ है कि जब सेकंड टाइम बारी होगी तो इंग्लैंड टीम के लिए कितना मुश्किल होगा। लेकिन यह है कि एक अच्छा पहले मैच के बाद ऑस्ट्रेलिया इंडिया के बाद सारी विकेटें बड़ी ज़बरदस्त बन रही। बिल्कुल सही है शाहिद साहब, फाइनल थॉट्स, फर्स्ट ब्लड हो गया है, इंग्लैंड ने पहली विकेट ले ली है और ये टॉस की भी हम बात कर रहे थे, इन दोनों चीज़ों पे आपके ओपिनियन लेते हैं फिर प्रोग्राम को क्लोज करेंगे जी। बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन इंडिया की बैटिंग जो है बड़ी डेप्थ है उसमें, तो अभी एक विकेट गिरने से उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उनके मिडिल ऑर्डर बैट्समैन भी विराट कोहली, श्रेयस अय्यर ये रन्स बना रहे हैं, पिछले मैच में जडेजा ने भी रन्स बनाए थे, तो उनको इतनी मुश्किल नहीं होगी। हाँ, टॉस वाली बात बिल्कुल दुरुस्त है कि 28 में से 20 मैच और एक तरफ 8 मैच, और फील्डिंग करने वाली टीमें भी ज्यादा आ रही हैं कि पहले टॉस जीतकर फील्डिंग कर रही हैं। लेकिन मैं अगले प्रोग्राम के लिए एक मौजू पूरे पैनल के लिए और नजीब आपके लिए भी छोड़ के जाना चाहता हूं कि हम सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट पे प्लेयर्स को 5 महीने से पेमेंट नहीं हुई, इस पे भी डिस्कशन एक करें। हमें बताया गया था जब टीम जब ये वर्ल्ड कप के लिए आ रही थी कि जी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गए हैं, लेकिन अब प्लेयर कह रहे हैं अब आज पीसीबी के एक ऑफिशियल आए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का मुसव्विदा लेकर साइन करवाने के लिए, तो उस वक्त क्यों नहीं हुए थे? अगर हुए थे तो क्यों हमें बताया गया कि नहीं हुए थे? और 5 महीने से क्यों प्लेयरों को पेमेंट नहीं हुई? बिल्कुल सही है शाहिद साहब, इस पे आपकी भी थॉट्स लेंगे और हम शाम वाले प्रोग्राम में इस पे मजीद डिस्कशन करेंगे। जल्दी से अपनी आज की प्रेडिक्शन दे दें। इंडिया बासित भाई जल्दी इंडिया 250 कर गया तो बहुत मुश्किल हो जाएगा इंग्लैंड के। ठीक है, आई विल गो विद इंग्लैंड बिकॉज इंग्लैंड बहुत स्ट्रगल कर रहा है और ब्लू शर्ट इसीलिए पहनी है कि उनकी भी ब्लू है वैसे ब्लू बट मोर लाइक इंग्लैंड। ठीक है, आज की फिलहाल हमारी ट्रांसमिशन में बस इतना ही। आपसे 5 बजे फिर मुलाकात होगी। दीजिए अपने मेजबान नजीबुल हसनैन को इजाजत। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।